अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गादी खान से। बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत प्यारा सा सेट दिखाने जा रहा हूँ। ये टोटली कितने पीस है, एज उम्र क्या है और अल्हम्दुलिल्लाह लाइव में वज़न क्या है, ये पूरी मालूमात आप दोस्तों को इसी वीडियो में मिलेगी। मेरे साथ जुड़ के रहिएगा। नादर ब्रोचकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना आप करेंगे। सस्ते अच्छे और नस्ली जानवर आप खरीदारी करना चाहते हो तो बेसिकल आप नादर ब्रोचकोट फार्म का विजिट करें। लोकेशन सीधी सी आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गादी खान न्यू डिफेंस व्यू नादर ब्रोचकोट फार्म है। ये डेरा गादी खान नहीं, ये पूरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा गोट फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह एक नामी ग्रामी जिम्मेदारा गोट फार्म है। इस फार्म पे आपको इज्जत और रेस्पॉन्स हर तरह की सहूलत मैसर होगी। जैसे कि हर नस्ल से रास्ता है नादर ब्रोचकोट फार्म, हर कैटेगरी का जानवर आपको मिलेगा और इंतहाई मुनासिब दाम में मिलेगा। और दूसरी अहम बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह हर शहर की आपको हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी और यहाँ पे रहने के लिए रिहाइश वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह सारे बंदोबस्त मेरे पास हैं मेरे दोस्तों। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह टोटली इस वक्त मैं 40 बकरे का लॉट दिखाने जा रहा हूँ। 40 पीस टोटल अल्हम्दुलिल्लाह और सारे के सारे मेल हैं। ओरिजिनल गुलाबी में माशाल्लाह, पिंक माशाल्लाह, वाइट गुलाबी ओरिजिनल चीज़। और इनकी एज उम्र और पूरी मालूमात मैं आप तक शेयर करता हूं। तो इंशाल्लाह आपने वीडियो को लाइक करना है और मेरे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है आप मेरे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोचकोट फार्म को सब्सक्राइब करें और वीडियो आप देखिए अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और वीडियो के ऊपर आपने अपनी राय देनी है कि किस कंट्री की शहर से मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, मेरी वीडियो देख रहे हैं। और सब वैसे तौर में मैं आप दोस्तों का सबका ताहे दिल से शुक्रगुजार मशकूर और ममनून हूँ जो दोस्त मेरी वीडियो खुद देखते हैं और पूरी वीडियो देखते हैं और अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं। उन सभी दोस्तों का मैं ताहे दिल से शुक्रगुजार मशकूर और ममनून हूँ मेरे दोस्तों। ये टोटल 40 बकरे का इस वक्त आपको ग्रुप दिखाया जा रहा है और सारे के सारे मेल हैं और VIP हर तरह के ऐप से पाक बेदाग जानवर हैं। जिस दोस्त को चाहिए फौरी मेरे फार्म का विजिट करें। इंशाल्लाह इन 2 नंबरों पर रब्ता करके फ़ौरन आप मेरे फार्म पे पहुँचे। और ये देखिएगा माशाल्लाह। अब आपको चला फिरा के मैं दिखा रहा हूँ। इंशाल्लाह मैं एक एक पीस आपको दिखाऊंगा, पाँव से लेकर सार की चोटी तक हर तरह हर ऐप से पाक बेदाग जानवर हैं। जिस दोस्त को चाहिए इंशाल्लाह कुर्बानी 2023 के लिए सीजन लगाना चाहते हैं या यहाँ से लेके आगे सेल परचेस वाला काम करना चाहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इससे रिज़्क़ को रखना भी सवाब और पालना भी सवाब, हत्ता कि देखना भी सवाब है मेरे दोस्तों। और नफ़ा बख्श बिजनेस, मुनाफा बख्श कारोबार है। अल्लाह पाक ने ऐसी नायाब नस्ल से पाकिस्तान को नवाजा है मेरे दोस्तों। आप पूरी दुनिया सर्च करके देख लें, ऐसी पिंक गुलाबी माशाल्लाह, पिंक लोज कलर में माशाल्लाह ये सिर्फ पाकिस्तान में पाए जाते हैं। गुलाबी ब्रीड जो है ये पूरी दुनिया आप सर्च करके देख लें, ऐसे गुलाबी अल्हम्दुलिल्लाह गोट्स और ब्रीड जो है ये सिर्फ पाकिस्तान में पाई जाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ पे भी रखोगे वहाँ पे पलेंगे और जैसा चारा डालोगे वो खाएंगे। सबसे पहले मैं एज अब तक शेयर करता हूँ। जो ये बकरा 40 का ग्रुप आपको दिखा रहा हूँ, ये टोटल 40 का ग्रुप है। इनकी उम्र मेरे दोस्तों 8, साढ़े 8, 9 मंथ है और बीच में 10 महीने वाले ब्रीडर टाइप बकरे भी है और सारे के सारे माशाल्लाह एक्टिव हैं और साफ़ सुथरे जानवर हैं। हर तरह हर ऐब से पाक है मेरे दोस्तों। जिस भाई को चाहिए फ़ौरन रब्ता करके मेरे फार्म पे पहुंचे। इंशाल्लाह इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं। माकूल से दाम मैं अब तक शेयर करने लगा हूँ। ये देखिए वेट, वज़न और अल्हम्दुलिल्लाह हेल्दी माशाल्लाह और टॉप क्लास में ज़बरदस्त मेरे दोस्तों। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह फ़ौरन आप रब्ता करें। कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। अगर आप आना चाहते हैं तो वेलकम। जो दोस्त मेरे दूसरी कंट्री में रह रहे हैं जैसे कि अरब ममालिक में रिहाइश पजीर हैं, जहाँ आप यूरोप कंट्री में रिहाइश पजीर है तो मेरे दोस्तों आप ऑनलाइन भी ख़रीदारी कर सकते हैं। ऑनलाइन चीज़ वो मिलेगी जो आपको दिखाई जाएगी। मेरे फार्म पे ना जानू में रद्द-बदल होगा, ना किसी किस्म की चेचिंग होगी। हर तरह हर ऐब से पाक है नादर ब्रोचकोट फार्म मेरे दोस्तों। और ये देखिए माशाल्लाह VIP बकरे है अल्हम्दुलिल्लाह। जिस भाई को ये टोटली 40 बकरे का ग्रुप है, 40 बकरा चाहिए, उम्र 8 से लेकर 10 महीने और लाइव में वज़न की बात की जाए तो मेरे दोस्तों 32 से लेकर 40 kg इनका लाइव में वज़न है। 32, 34, 36, 35, 38, 40, 42 kg तक इनका लाइव में वज़न है। ताज़ा तरीन मनाज़िर दिखाया जा रहा है नादर ब्रोचकोट फार्म की तरफ से मेरे दोस्तों। ज़िम्मेदार को भेड़ बकरियाँ जचती है, आप अपने हैसियत अपनी गुंजाइश के मुताबिक खरीदारी करें। रखना भी सवाब और पालना भी सवाब, देखना भी सवाब है। पाकिस्तान में रहकर आप दोस्त पैसा कमाना चाहते हैं, मेरा आपको अच्छा मशवरा है कि आप दोस्त गोट फार्मिंग को स्टार्ट करें। भेड़ बकरियाँ पालें। आमतौर पे एक मिसाल है कि भेड़ बकरी पाल हो जाए खुशहाल। तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त भी हैं, प्यारे भी हैं और टॉप क्लास में भी हैं
اور یہاں سے لے کے آگے سیل پرچیز والا کام کرنا چاہتے ہیں تب بھی بیسٹ ہے. اگر قربانی 2023 کے لیے آپ سیزن لگانا چاہتے ہیں تب بھی الحمدللہ جیسے بھی آپ الحمدللہ رکھنا چاہیں اور ویسے اور جہاں پہ آپ رکھو گے وہاں پہ پلیں گے, جیسا چارہ ڈالو گے وہ کھائیں گے. اور بڑی بات یہ ہے کہ ساری جتنے جانور ہیں جتنے آپ کو لاٹ نظر آ رہے ہیں ویکسینیشن بھی ہو چکی ہے انشاءاللہ اور ہر طرح سے عیب سے پاک ہے میرے دوستو. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ اور ہے سارا کا سارا لاٹ گلابی ماشاءاللہ وائٹ گلابی میں. اور یہ آپ کے سامنے صرف ایک دو کو مہندی لگی ہوئی ہے, باقی سارے کے سارے ماشاءاللہ ہیلدی بھی ہیں. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں پاکستان کے ہر شہر کے ہر طرح کی آپ کو لوڈر گاڑی ملے گی. یہاں پہ خود ہیں انشاءاللہ اور بلا جھنجھک ایزی ہو کے کھلے دل سے ہے میرے دوستو, کسی قسم کی دقت نہیں ہوگی. اور الحمدللہ جس کیٹیگری کا بھی جانور آپ دوست خریداری کرنا چاہتے ہیں تو نادر بلوچ کوٹ فارم پہ آپ کو ملے گا. چاہے آپ کو بکریاں چاہیے, بکریوں میں آپ کو الحمدللہ گلاب بھی ملے گی. اور جو آپ کو بکریاں الحمدللہ پاکستان کی کوئی ایسی نسل نہیں جو میرے پاس نہ ہو, ہر نسل سے راستہ ہے نادر بلوچ کوٹ فارم. یہ دیکھیے گا میرے دوستو, چلائیں یار ادھر آنے دے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے ماشاءاللہ شاندار لاٹ ہے. اور جس بھائی کو چاہیے قربانی 2023 کے لیے اور وی آئی پی بکرے ہیں میرے دوستو, ایسے بکرے ہوتے ہیں جب قربانی پہ تیار کر کے سیل کریں تو انشاءاللہ 1.5 2 لاکھ تک ڈیمانڈیں ہوتی ہیں میرے دوستو. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ نہ کوئی اس میں کانج ہے نہ کوئی کسرا ہے اور سارے کے سارے ہیلدی ہیں ماشاءاللہ ہر طرح اور ہر عیب سے پاک ہیں. عیب والا جانور نقص والا جانور ہمارا ہوگا. اب آپ دوست دام سنیں, پرائز سنیں, بالکل معقول سے دام میں آپ تک شیئر کرتا ہوں تو آپ پرائز سنیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا ہماری ویڈیو دیکھنے میں, ہمارے جانور دیکھنے میں. پرائز بھی سنیے گا, ساتھ آپ ویڈیو کو لائک بھی کریں اور آپ دیکھیں دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو دل کھول کے شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کے دوست کسی اچھے فارم کا انتخاب کر سکے. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ اور سنگوں میں جو ہے ان کی فیس وغیرہ آپ چیک کریں ماشاءاللہ کوالٹی دیکھیے گا بہت ہی عمدہ. اور ماشاءاللہ پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک ان کے ناخن جو ہیں یہ بھی ماشاءاللہ گلابی میں. یہ دیکھیے گا میں ناخن آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ دیکھیے یہ بھی گلابی میں ہیں, بریڈر ٹائپ بکری ہیں. اور پرائز سنیں آپ کو مزہ آئے گا میرے دوستو. جس دوست کو یہ پورا لاٹ چاہیے صرف 24,000 کے حساب سے پرائز ہے, صرف 24,000 کے حساب سے. عمر 8 سے لے کر 10 مہینے, ایج 32 سے لے کر 40 kg. اور یہ دیکھیے گا تازہ ترین مناظر نادر بلوچ کوٹ فارم کی طرف سے الحمدللہ. یہ اپنے فارم سے دکھاتا ہوں آپ کو, ادھر ادھر گھمائیں گے پھرائیں گے نہیں. ویسے طور پہ آپ کو منڈیوں کے وزٹ کراتے رہتے ہیں, منڈیوں کے ریٹ وغیرہ آپ چیک کرتے رہتے ہیں انشاءاللہ. مجھے یہ فخر ہے کہ الحمدللہ میرا ریٹ پورے پاکستان سے کم ہے. چیز میرے پاس الحمدللہ ٹاپ کلاس اور کوالٹی والی چیزیں ہوتی ہے, میرے پاس دوگلے پن والا جانور نہیں ہوتا میرے دوست. یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ, یہ آپ دوست دیکھ سکتے ہیں جتنے میرے دوست صاحب آپ ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ مجھے سب پر نار اور سب دوست پر فخر ہے اور سب کا میں مشکور و ممنون ہوں. اللہ آپ کو عزت دے, آپ ہمیں عزت دیتے ہیں میرے دوستو. یہ دیکھیے گا پرائس میں نے آپ کو انتہائی مناسب بتائی ہے. آپ کو پورا لاٹ چاہیے یہیں ڈیمانڈ ہوگی, اگر آپ کو 2 چاہیے 4 چاہیے وہ بھی ملیں گے, ریٹ مختلف ہوگا. اگر پورا سیٹ چاہیے تو یہیں پرائس ہوگی جو آپ کو میں نے بتائی ہے میرے دوستو. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ آپ کو 10 بھی ملیں گے, آپ کو 5 بھی ملیں گے, آپ کو 15 بھی ملیں گے, آپ کو 20 بھی ملیں گے. پورا یہ 40 کا گروپ ہے, یہ 40 بکروں کا گروپ الحمدللہ. جس بھائی کو چاہیے میرے فارم پہ اور انشاءاللہ وزٹ کریں. جو چیز آپ کیمرے میں دیکھ رہے ہیں جب آگے لائیو دیکھو گے انشاءاللہ اس سے بہتر پاؤ گے. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ پورے پاکستان سے میرے فارم پہ دوست آتے ہیں, آپ بھی انشاءاللہ بلا جھنجھک ایزی ہو کے کھلے دل سے میرے دوستو. یہ دیکھیے ذمہ دارہ گوڈ فارم ہے, اس فارم پہ آپ کو عزت اور رسپانس ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی. یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ باکمال لاجواب الحمدللہ بننے والے ویٹ بڑھانے والے ٹاپ کلاس میں میرے دوستو. یہ دیکھیے گا جس بھائی کو چاہیے انشاءاللہ جلد سے جلد میرے فارم پہ پہنچے. کسی قسم کا آپ دوست مشورہ کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ ان 2 نمبروں پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ باکمال لاجواب. مزید آپ دوستوں کا ٹائم نہیں لینا چاہتا, میں امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو میرے جانور جو پرائس میں نے آپ کو بتائی ہے ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں, آپ دیکھیں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ابھی تک بھی میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بسہولت آپ دوست تک میری ویڈیو کی رسائی حاصل ہو میرے دوستو. یہ دیکھیے گا اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ فارم.